अस्सलाम वालेकुम, हम सब न्यूज में खुशामदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। सुप्रीम कोर्ट ने पायलट्स जाली डिग्री केस में वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी को एयर ब्लू के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के तौर पर तलब कर लिया। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में पायलट्स की मुबैना जाली डिग्रियों के केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि एयर ब्लू ने अभी तक डाटा क्यों नहीं दिया, एयर ब्लू के मालिक कौन हैं। डायरेक्टर सिविल एविएशन ने बताया कि वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी एयर ब्लू के CEO हैं। चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि एयर ब्लू के चीफ एग्जीक्यूटिव आकर बताएं कितने अफराद की जाली डिग्रियां हैं। एयर ब्लू के सरबराह को बतौर वजीर आजम नहीं बतौर CEO बुला लेते हैं। मफादात का टकराव अपनी जगह है। अदालत ने शाहीन, एयर ब्लू, सीरियन एयरलाइंस के CEOs को 12 मई को तलब कर लिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि पाकिस्तान में कितनी एयरलाइंस काम कर रही हैं। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने बताया कि PIA, शाहीन एयरलाइन, एयर ब्लू और सीरियन एयरलाइन काम कर रही हैं। डायरेक्टर सिविल एविएशन अथॉरिटी ने कहा कि 24 पायलट्स की जाली डिग्रियां साबित हुई हैं। काफ़ी मुलाजिमीन ऐसे हैं जिनकी डिग्री जाली है। मजमूई तौर पर 1978 अफराद की डिग्रियों की तस्दीक होना है। PIA के 108 अफराद के डाटा की भी सिविल एविएशन ने तस्दीक कर ली। 117 अफराद की डाटा की तस्दीक होना अभी बाकी है। चेयरमैन पाकिस्तान इंटरफेथ लीग जनाब साजिद इसहाक का प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज में गुफ्तगू करते हुए कहना था कि मुख्तलिफ अक़लियती सियासी जमातों के दरमियान बड़ा इत्तेहाद वक्त की जरूरत है। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। जनाब साजिद इसहाक का प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज में गुफ्तगू करते हुए कहना था कि मौजूदा अक़लियती मेंबराने असेंबली का कोई विजन नहीं है, ये अपने मफादात की सियासत कर रहे हैं। जरूरत इस अमर की है कि तमाम छोटी बड़ी अक़लियती सियासी पार्टियां मुत्तहिद होकर अक़लियतों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक इत्तेहाद कायम करें। इलहदा प्लेटफॉर्म की बजाय एक ही प्लेटफॉर्म से कोशिश की जाए। उनका कहना था कि इत्तेफाक में बरकत है, छोटे छोटे ग्रोहों में बंटना नुकसानदेह है, जो ज्यादा मुअस्सर है वो क़यादत करे। उनका मजीद कहना था कि सियासी और मजहबी रहनुमा कौमी विजन के लिए इकट्ठे हों ताकि अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने कहा है कि शुगर मिल मालिकान ने गन्ने के बजाय किसानों की क्रशिंग शुरू कर दी है। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में फ्रंटियर और ब्रदर शुगर मिल्स की जानिब से किसानों को अदम अदायगी केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने कहा कि दोनों शुगर मिलों ने रवां साल क्रशिंग नहीं की और माजी के वाजिबात भी हैं। वाजिबात तो अदा करना होंगे। शुगर मिल मालिकान ने गन्ने की क्रशिंग के बजाय किसानों की क्रशिंग शुरू कर दी। जस्टिस एजाजुल एहसन ने पूछा कि क्या शुगर मिल फरोख्त करते वक्त वाजिबात का भी तय हुआ था? क्या गुज़िश्ता वाजिबात नई इंतजामिया ने देने थे? अदालत ने ब्रदर शुगर मिल की मौजूदा और साबिक इंतजामिया दोनों को तलब कर लिया। अदालत ने मियां निशात, हुमायूं रशीद, असलम बशीर और मियां उमर इदरीस को ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मौजूदा और साबिक इंतजामिया शुगर मिल की फरोख्त और अदालती कार्रवाई का रिकॉर्ड लेकर आएं। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने वुकला की जाली डिग्रियों का आज खुद नोटिस ले लिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में पायलट्स की मुबैना जाली डिग्रियों के केस की समाअत हुई। इसी दौरान चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने वकला की जाली डिग्रियों पर भी आज खुद नोटिस लेते हुए तमाम बार कौंसिल से जवाब तलब कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम बार कौंसिल्स को 1 माह में रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया। अदालत ने कहा कि हायर एजुकेशन कमीशन इस मामले में बार कौंसिल्स के साथ ताउन करे। कई वकला ने कानून की डिग्री के बगैर लाइसेंस हासिल किए। बाज़ अफराद बगैर लाइसेंस के ही वकील बने हुए हैं। जान गया हूँ बार से मतलूबा ताउन नहीं मिल रहा। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने सीनियर वकील हामिद खान से कहा कि देखिए कितने वकील जाली डिग्रियों पर चल रहे हैं, क्या वकला की डिग्रियों की तस्दीक नहीं होनी चाहिए? हामिद खान ने कहा कि वकला की डिग्रियों की भी तस्दीक होनी चाहिए। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपको फिर 184(3) की दरख्वास्त देना चाहिए थी। हामिद खान ने कहा कि हम दरख्वास्त दे देंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि आज ये दरख्वास्त दायर करें, हम नोटिस जारी कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी और लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस फरूख इरफान की जानिब से दायर ओपन कोर्ट ट्रायल की दरख्वास्तों पर फैसला सुना दिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। जस्टिस शेख अजमत सईद की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दोनों फाजिल जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस की खुली अदालत में समाअत करने की दरख्वास्तों की समाअत की। अदालत ने फैसला सुनाते हुए करार दिया कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई इंतजामी नौइयत की होती है, अदालती नहीं। इसलिए 2005 के कवानीन के मुताबिक इंक्वायरी का तरीक़ाकार दुरुस्त है। अदालती फैसले में कहा गया है कि जजेस के खिलाफ इब्तदाई तहकीकात बंद कमरे में होंगी और तहकीकात का दूसरा मरहला जज की ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए खुली अदालत में किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कहा गया है कि मौजूदा केस में यही इस्तदा की गई है।
सुप्रीम जुडिशल काउंसिल 18 मई के फैसले का दोबारा जायजा ले और किसी भी किस्म के दबाव के बगैर अपने फैसले का जायजा ले। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने अपने खिलाफ दायर रेफरेंस को बंद कमरे के बजाय खुली अदालत में सुनने की इस्तदा की थी, जिसे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मुस्तरद कर दिया था। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जेर समाअत है, जिसमें उन पर इल्जाम है कि उन्होंने CDA हुक्काम पर अपनी सरकारी रिहाइशगाह की तज़ीन व आराइश के लिए दबाव डाला था। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग इस्तेमाल करने के हवाले से इमरान खान की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस की सरबराही में इंतखाबी फहरिस्तों से मुताल्लिक इमरान खान की दरख्वास्त पर समाअत हुई। इमरान खान के वकील हामिद खान ने दलाइल में कहा कि वोटर लिस्ट पर तस्वीर शाया हो चुकी हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के लिए पहले तजर्बा किया जाना लाजमी है और इंतखाबात में वक्त कम रह गया है, लिहाजा आने वाले इंतखाबात के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मुमकिन नहीं होगी। इमरान खान के वकील ने कहा कि मुस्तकबिल के इंतखाबात के लिए अदालत रिपोर्ट तलब कर ले, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि इस मरहले पर रिपोर्ट तलब की तो कन्फ्यूजन पैदा होगी। दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने इलेक्शन में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग इस्तेमाल करने की इमरान खान की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने वाज़ेह किया है कि मुल्क में मजीद करप्शन बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कौमी खजाने की हिफाजत जुर्म है तो ये जुर्म करते रहेंगे। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने कहा है कि हम किसी की तजलील नहीं करते। क्या करप्शन करने वालों से कौमी खजाने के मुतालिक पूछना जुर्म है? कौमी खजाने के मुहाफिजों से पूछते हैं कि रकम कैसे खर्च की। एहतसाब अदालत ने सिंध पुलिस में मेगा करप्शन केस में साबिक IG सिंध गुलाम हैदर जमाली के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। सिंध हाई कोर्ट ने करप्शन केस में साबिक IG गुलाम हैदर जमाली समेत तमाम मुल्जिमान की जमानत मुस्तरद कर दी थी, जिसके बाद गुलाम हैदर जमाली चकमा देकर अदालत से फरार हो गए थे। कराची की एहतसाब अदालत में सिंध पुलिस में मेगा करप्शन के रेफरेंस की समाअत हुई, जिसके सिलसिले में मुल्जिमान तनवीर अहमद, फिदा हुसैन और दीगर अदालत में पेश हुए, जबकि साबिक IG सिंध गुलाम हैदर जमाली अदालत में पेश नहीं हुए, जिस पर अदालत ने उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारिजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल का कहना है कि अक़वाम मुत्तहिदा की कमेटी ने कल अदन तंजीम जमातुल अहरार का नाम दहशतगर्दों की फहरिस्त में डालने की पाकिस्तान की तजवीज़ मुस्तरद करके दहशतगर्दी के खिलाफ दोहरे मयार का मुजाहिरा किया है। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। इस्लामाबाद में हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान दफ्तर खारिजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल का कहना था कि कल अदन तंजीम जमातुल अहरार पर पाबंदी आयद की गई, लेकिन तंजीम के सरबराह पर भी आलमी पाबंदी लगाई जानी चाहिए। तर्जुमान ने कहा कि कमेटी की जानिब से खालिद खुरासानी को दहशतगर्द करार देने की पाकिस्तान की तजवीज़ मुस्तरद होने पर मायूसी हुई। फिलहाल हमें कमेटी ने अपने फैसले से आगाह नहीं किया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना था कि उमर खालिद खुरासानी के हाथ कई पाकिस्तानियों के खून से रंगे हुए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदी लगाने वाली कमेटी ने दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी कुर्बानियों को पेश नज़र नहीं रखा और दोहरे मयार का मुजाहिरा किया। तर्जुमान ने मजीद कहा कि उमर खालिद खुरासानी का मामला दोबारा उठाया जाएगा, ताहम इस हवाले से फिलहाल तफसीलात नहीं बताई जा सकती। डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने कहा कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के म्यूजियम से कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर हटाना भारत में बढ़ती हुई अदम बर्दाश्त की अक्कास है। हमें पता चला है कि सर सैयद अहमद खान की तस्वीर भी हटाकर उनकी जगह नरेंद्र मोदी की तस्वीर लगा दी गई है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना था कि महात्मा गांधी की तस्वीर पाकिस्तान के म्यूजियम में आवेजा है। दफ्तर खारिजा के तर्जुमान का कहना था कि भारत OIC की रुकनियत हासिल नहीं कर सकता। OIC की जानिब से कई करारदादें भारत के खिलाफ मंजूर हो चुकी हैं, तो ऐसे मुल्क को इस तंजीम में किस तरह से शामिल कर लिया जाए। तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद फैसल का कहना था कि आलमी बरादरी मसला कश्मीर के हल के लिए अपना किरदार अदा करे। बांग्लादेश में 6 मई को OIC के वज़राए खारिजा कॉन्फ्रेंस में सेक्रेटरी खारिजा तहमीना जंजुआ ने मकबूजा कश्मीर का मसला उठाया और जद्दा में हालिया इजलास के दौरान भी ये मसला उठाया गया। तर्जुमान ने कहा कि कश्मीरी अवाम के जज्बा आज़ादी को दबाया नहीं जा सकता। भारत मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में समाजी राबते की वेबसाइट्स बंद हैं और इसके बावजूद भारत झूठे प्रोपेगेंडे से दुनिया को गुमराह नहीं कर सकता। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना था कि बैनुल-अक़वामी कवानीन के मुताबिक मुहाजिरीन को सियासी सरगर्मियों की इजाजत नहीं होती और पाकिस्तान में जो अफगान मुहाजिरीन हैं वो भी इसी कानून के ताबे हैं। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह कहते हैं अदालत ने बेनज़ीर भुट्टो के कातिलों को क्यों छोड़ा और जजों को खुदा का खौफ नहीं, उनके भी बच्चे हैं। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान इजहार ख्याल करते हुए अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह का कहना था कि आज मातम करने का दिन है कि बेनज़ीर भुट्टो के कातिल छूट गए। क्या आलमी ताकतों के कहने पर कौम के लीडर के कातिलों को छोड़ दिया गया? बेनज़ीर भुट्टो के कातिलों को अदालत ने क्यों छोड़ा और जजों को खुदा का कोई खौफ नहीं है, उनके भी बच्चे हैं। आज आपकी आवाज़ दबाने की कोशिश की जा रही है, कल अदालती तारीख का स्याह दिन होगा। अपोजिशन लीडर ने कहा कि हुकूमत इक़्तिदार के अंधे घोड़े पर सवार थी, आखिर अंधे घोड़े ने हुक्मरानों को खाई में ही गिरा दिया।
بےنظیر بھٹو کے قاتلوں کو چھوڑنا سنجیدہ معاملہ ہے، جبکہ وزیر قانون سے مشورہ کر کے ہم عدلیہ کو خط لکھیں گے۔ خورشید شاہ نے کہا کہ آج قوم کا سر شرم سے جھکنا چاہیے۔ مقدمات میں استغاثہ کو جان بوجھ کر کمزور رکھا جاتا ہے۔ بےنظیر بھٹو کی شہادت کے فوراً بعد جائے وقوع کو دھو دیا گیا۔ جبکہ پرویز مشرف پر حملہ ہوا تو اس جگہ کو 4 روز بند رکھا گیا۔ مشرف حملہ کیس کے مجرموں کو سزائے موت بھی ہو گئی۔ سیاستدان ایک ایک کر کے مارے جائیں گے اور کوئی ہم پر رونے والا بھی نہیں ہوگا۔ خورشید شاہ نے سندھ میں پانی کی تشویشناک صورتحال کا معاملہ اٹھاتے ہوئے کہا کہ یہ ایمرجنسی کی صورتحال ہے جس کے لیے ہنگامی اجلاس بلایا جائے۔ کم از کم جانوروں اور انسانوں کے لیے پینے کا پانی تو دیں۔ آج 3 دن بعد سکھر بیراج سے پانی چھوڑا گیا ہے۔ 1 لاکھ کیوسک کے بجائے 35,000 کیوسک پانی چھوڑا گیا۔ کوٹری بیراج کا بھی یہی حال ہے۔ لوگ اب پانی کے لیے سڑکوں پر نکلیں گے۔ پیاسے عوام نکل پڑے تو کتنوں کو مارو گے؟ اجلاس کے دوران اسپیکر قومی اسمبلی نے وزیر قانون سے استفسار کیا کہ بےنظیر بھٹو قتل کیس اتنی تاخیر کا شکار کیوں ہے؟ 10 سال سے کیس چل رہا ہے اور نتیجہ کچھ نہیں، جس پر وزیر قانون کا کہنا تھا کہ بےنظیر بھٹو کا کیس 10 سال سے تاخیر کا شکار ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کیس کی روزانہ سماعت کی جاتی ہے۔ عدالت کا یہ طریقہ کار افسوسناک ہے۔ احتساب عدالت نے سندھ پولیس میں میگا کرپشن کیس میں سابق آئی جی سندھ غلام حیدر جمالی کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ سندھ ہائی کورٹ نے کرپشن کیس میں سابق آئی جی غلام حیدر جمالی سمیت تمام ملزمان کی ضمانت مسترد کر دی تھی، جس کے بعد غلام حیدر جمالی چکمہ دے کر عدالت سے فرار ہو گئے تھے۔ کراچی کی احتساب عدالت میں سندھ پولیس میں میگا کرپشن کے ریفرنس کی سماعت ہوئی، جس کے سلسلے میں ملزمان تنویر احمد، فدا حسین اور دیگر عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ سابق آئی جی سندھ غلام حیدر جمالی عدالت میں پیش نہیں ہوئے، جس پر عدالت نے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ نیب نے عدالت کے روبرو موقف اپنایا کہ ملزمان پر 881 غیر قانونی بھرتیوں کا الزام ہے۔ بھرتیاں سندھ ریزرو پولیس حیدرآباد کے لیے کی گئیں۔ نیب کے مطابق بھرتیاں کانسٹیبلز، کمپیوٹر آپریٹرز اور دیگر عہدوں پر کی گئیں اور جعلی بھرتیوں سے 50 کروڑ 46 لاکھ 61 ہزار روپے قومی خزانے سے لوٹے گئے، جس پر ملزمان کے خلاف کرپشن اور دیگر دفعات کے تحت ریفرنس دائر کیا گیا ہے۔ احتساب عدالت نے آئندہ سماعت پر ملزمان کے وکلاء کو گواہان پر جرح کے لیے طلب کرتے ہوئے سماعت 25 مئی تک ملتوی کر دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ صوبے کے نئے مالی سال 2018-19 کا بجٹ آج پیش کریں گے، جبکہ صوبائی کابینہ نے بجٹ تجاویز کی منظوری دے دی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ سندھ کابینہ نے 11 خرب 44 ارب 44 کروڑ 8 لاکھ روپے حجم کے بجٹ کی منظوری دی۔ بجٹ کا کل حجم 1120 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 282 ارب روپے رکھنے کی تجویز ہے، جبکہ جاری ترقیاتی اسکیموں کے لیے 202 ارب روپے رکھنے کی تجویز دی گئی ہے۔ بجٹ میں امن و امان کے لیے 105 ارب روپے، محکمہ پولیس کے لیے 90 ارب اور رینجرز کے لیے 5.5 ارب روپے رکھنے کی تجویز ہے۔ اس کے علاوہ محکمہ بلدیات کے لیے 72 ارب، تعلیم کے لیے 220 ارب اور صحت کے شعبے کے لیے 110 ارب روپے رکھنے کی تجویز ہے۔ نئے مالی سال کے بجٹ میں تنخواہوں اور پینشن میں 10% اضافے کی تجویز دی گئی ہے، جبکہ کراچی کے بجٹ میں جاری منصوبے کیفور کے لیے 4.2 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ گریٹر سیوریج پلان S3 کے لیے 3 ارب، موبائل ہیلتھ کیئر یونٹ پروجیکٹ کے لیے 1 ارب 60 کروڑ مختص کیے گئے ہیں۔ بجٹ میں جام صادق برج سے داؤد چورنگی کی سڑک کی مرمت کے لیے 1.3 ارب، لانڈھی اور کورنگی کی سڑکوں کی مرمت کے لیے 1.3 ارب اور ٹیپو سلطان انٹرسیکشن پر فلائی اوور اور متصل سڑکوں کے لیے بھی 1.3 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ کالا باغ ڈیم کی جلد تعمیر کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا گیا ہے اور درخواست میں کالا باغ ڈیم کی تعمیر کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیا گیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ مقامی وکیل عالم الدین غازی نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں کالا باغ ڈیم کی جلد تعمیر کے لیے درخواست دائر کی، جس میں وفاقی حکومت، وزارت پانی بجلی، مشترکہ مفادات کونسل اور چیئرمین وابڈا سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست گزار وکیل نے درخواست میں نشاندہی کی کہ زرعی شعبے اور بند صنعتوں کی بحالی کے لیے کالا باغ ڈیم کا بننا بہت ضروری ہے۔ اس کے بغیر صنعت اور زراعت کے شعبے میں ترقی ممکن نہیں۔ درخواست میں نشاندہی کی گئی کہ کالا باغ نہ بننے کی وجہ 35 ایکڑ ملین فٹ سے زائد پانی اور 70 ارب سے زائد رقم کا سالانہ نقصان ہو رہا ہے۔ درخواست میں یہ بھی نقطہ اٹھایا گیا کہ کالا باغ ڈیم منصوبے کو مکمل کرنے سے ملک میں لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوگا۔ درخواست میں افسوس کا اظہار کیا گیا کہ کالا باغ ڈیم کی تعمیر سیاسی بنیادوں پر تعطل کا شکار ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کہتے ہیں ملک میں اب فیصلہ کرنے کا وقت ہے کہ یہاں جمہوری حکومتوں کا قانون چلے گا یا ڈکٹیٹرز کے بنائے ہوئے قانون۔ العزیزیہ ریفرنس کی سماعت کے موقع پر احتساب عدالت میں غیر رسمی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ پرویز مشرف نے نیب کو اپنے عزائم کے لیے بنایا اور عامر کا بنایا ہوا قانون ختم ہونا چاہیے تھا۔ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ نیب بہت سے معاملات پر اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہا ہے اور ملک کو عجیب تماشا بنایا جا رہا ہے۔
مسلم لیگ نون کے قائد کا کہنا تھا کہ چیئرمین نیب کے حوالے سے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے پارلیمنٹ میں جو بات کی وہ خوش آئند ہے۔ مسلم لیگ نون کے 3 رہنماؤں نے تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے ملاقات کی۔ نون لیگ کے MNA رانا عمر نذیر، ان کے والد اور سابق وزیر رانا نذیر، جبکہ رکن صوبائی اسمبلی راحیلہ یحییٰ منور نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ ساہیوال سے تعلق رکھنے والے ملک نعمان لنگڑیال، قصور سے سردار آصف نکئی، خانیوال سے سردار رضا حیات حراج نے بھی عمران خان سے ملاقات کی اور پاکستان تحریک انصاف میں باقاعدہ شمولیت اختیار کی۔ عمران خان کے ساتھ ملاقات میں سیاسی رہنماؤں نے جنوبی پنجاب کی سیاست پر تبادلہ خیال کیا اور آئندہ کے لیے لائحہ عمل پر بھی غور کیا۔ بھارتی آرمی چیف جنرل بپن راوت نے اعتراف کیا ہے کہ کشمیر کے مسئلے کا کوئی فوجی حل نہیں۔ بپن راوت کا کہنا تھا کہ وہ لوگ جو کشمیری نوجوانوں کو ہتھیار اٹھانے کی ترغیب دیتے ہوئے اسے آزادی کا راستہ قرار دیتے ہیں، دراصل انہیں گمراہ کر رہے ہیں۔ میں کشمیری نوجوانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ غیر ضروری طور پر جذباتی نہ ہوں۔ وہ کیوں ہتھیار اٹھاتے ہیں؟ ہم آزادی کے لیے جدوجہد کرنے والوں سے لڑتے رہیں گے، انہیں کبھی آزادی نہیں ملے گی۔ جنرل بپن راوت نے بھارت کی روایتی شیطانی سوچ کی عکاسی کرتے ہوئے کہا کہ میرے لیے کشمیر میں فوج کے ہاتھوں مارے جانے والے لوگوں کی تعداد کوئی اہمیت نہیں رکھتی، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ یہ چلتا رہے گا۔ وادی میں مسلح جدوجہد کرنے والے گروپوں میں نوجوانوں کی شمولیت دیکھی گئی ہے، لیکن میں یہ بات بتا دوں کہ وہ لا حاصل جدوجہد کر رہے ہیں۔ وہ کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے کیونکہ وہ فوج سے نہیں لڑ سکتے۔ میں جانتا ہوں کہ نوجوان بہت غصے میں ہیں، لیکن سیکیورٹی فورسز پر پتھراؤ صحیح نہیں ہے۔ ملائیشیا میں ہونے والے عام انتخابات میں سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد اور ان کے اتحادیوں نے 60 سال سے برسر اقتدار جماعت کو شکست دے دی۔ ملائیشیا کے عام انتخابات میں 92 سالہ سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد اور ان کے اتحادی جیت گئے۔ مہاتیر محمد نے برسن نیشنل اتحادی جماعت کو شکست دے دی ہے، جو کہ 60 سالوں سے اقتدار میں ہے۔ مہاتیر محمد اور ان کے اتحادیوں نے 115 نشستیں حاصل کی، جبکہ حکومت سازی کے لیے 112 نشستوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ مہاتیر محمد کی حلف برداری کی تقریب جمعرات کو ہوگی، جس کے بعد وہ دنیا کے معمر ترین منتخب سربراہ مملکت بن جائیں گے۔ مہاتیر محمد کا کہنا تھا کہ آج ملائیشیا میں تاریخی فتح حاصل کی۔ انتقامی سیاست کا روادار نہیں ہوں، ہم قانون کی بحالی چاہتے ہیں اور انتقامی کارروائی پر یقین نہیں رکھتے۔ مہاتیر محمد سیاست سے ریٹائرمنٹ لے چکے تھے، تاہم انہوں نے سیاست میں واپس آ کر اپنے مخالف نجیب رزاق کو شکست دی۔ اسرائیل نے الزام لگایا ہے کہ شامی ایئر فورسز نے ہماری چوکیوں پر 20 میزائل داغے ہیں، جبکہ شام کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فضائیہ نے لبنانی حدود سے گزر کر ہم پر حملہ کیا۔ شام اور اسرائیل کی مسلح افواج کے درمیان سرحدی علاقے گولان میں جھڑپیں جاری ہیں اور ایک دوسرے پر میزائلوں سے حملے کیے جا رہے ہیں۔ برطانوی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فورسز نے القنطیرہ کے متعدد علاقوں پر گولہ باری کی ہے، جبکہ جنوبی دمشق میں بھی ایرانی پوزیشن کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی حکام نے یہ الزام بھی عائد کیا ہے کہ ایرانی القدس کور نے ہماری چوکیوں پر میزائل حملے کیے اور گولان میں ایرانی فورسز کی جانب سے 20 میزائل داغے گئے، جبکہ ہماری ڈیفنس سسٹم نے کئی ایرانی میزائل مار گرائے، تاہم اس دوران کوئی ہلاکت نہیں ہوئی۔ شمالی کوریا نے 3 امریکی شہریوں کو قید سے رہا کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ شمالی کوریا پہنچ گئے، جہاں ان کی شمالی کورین سربراہ کم جونگ ان سے ملاقات ہوئی اور ملاقات کے دوران سربراہ اجلاس کا ایجنڈا بھی طے کیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ شمالی کوریا نے 3 امریکی شہریوں کو قید سے رہا کر دیا ہے۔ شمالی کوریا کی جانب سے اس قدم کو ٹرمپ اور شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کے درمیان ملاقات سے قبل جذبہ خیر سگالی قرار دیا جا رہا ہے۔ آئی سی سی نے قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کو فکسنگ کی پیشکش کرنے والے شارجہ کرکٹ اسٹیڈیم کے سابق ملازم عرفان انصاری کو چارج شیٹ جاری کر دی ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کو فکسنگ کی پیشکش کرنے والے شارجہ کرکٹ اسٹیڈیم کے سابق ملازم عرفان انصاری کو آئی سی سی کی جانب سے چارج شیٹ جاری کر دی گئی ہے۔ حکام کی جانب سے بار بار طلب کیے جانے کے باوجود وہ پیش نہیں ہوئے تھے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے عرفان انصاری پر 3 شکوں کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا ہے، جس پر انہیں 14 روز میں جواب جمع کرانا ہوگا۔ گزشتہ سال شارجہ میں سری لنکا کے خلاف سیریز کے دوران سرفراز احمد نے بکی کی جانب سے آفر کیے جانے کے بعد فوری طور پر پی سی بی مینجمنٹ کو آگاہ کیا تھا، جس کے بعد آئی سی سی اینٹی کرپشن یونٹ نے معاملہ سنبھالتے ہوئے کارروائی کا آغاز کیا تھا۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم بالائی علاقوں میں کہیں کہیں بارش بھی متوقع ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔
Please subscribe to Hums Up TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Hums Up TV.